करतबा सिटी प्रॉपर्टी प्रोजेक्ट लाहौर और इस्लामाबाद में तारिकीन वतन पाकिस्तानियों कश्मीरियों के लिए सरमायाकारी के सुनहरी मौक़े मौजूद हैं। इन ख्यालात का इजहार हाजी आबिद हुसैन, लियाकत अली, यासिर शहजाद, मिर्ज़ा फैसल महमूद, शहजाद इकबाल, मुगल और दीगर ने यहाँ बर्मिंघम के एक मकामी रेस्टोरेंट में करतबा सिटी प्रॉपर्टी प्रोजेक्ट के बारे में तारुफी मीटिंग में मकामी इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया नुमाइंदगान से बातचीत करते हुए किया। उनका कहना था कि करतबा सिटी एक काबिल एतमाद इदारा है जो तारिकीन वतन पाकिस्तानियों कश्मीरियों के तहफ़्फ़ुज़ात और ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए काम कर रहा है। तारिकीन वतन को चाहिए कि यूरोप और दीगर जगहों को छोड़कर अपने वतन अजीज में ज्यादा से ज्यादा सरमायाकारी और सैरो सयाहत पर जोर दें। इससे न सिर्फ उन्हें माली फायदा होगा बल्कि उनकी नस्लों का रिश्ता अपनी आबाई जड़ों से मजीद मजबूत और मुस्तहकम रहेगा। उनका मजीद कहना था कि मौजूदा हालात के तनाजुर में पाकिस्तान में खास तौर पर प्रॉपर्टी प्रोजेक्ट्स में बहुत ज्यादा सरमायाकारी के मौके मौजूद हैं। इससे मुल्की मईशत को भी खातिर खा तकवीत पहुँचेगी। इस मौके पर डायरेक्टर करतबा सिटी प्रोजेक्ट हाजी आबिद हुसैन ने बर्मिंघम के मकामी मुतहरिक सहाफ़ियों की पेशा वाराना सलाहियतों और सहाफ़ती खिदमात के एतराफ़ में 5 मरले के 5 प्लॉटों का ऐलान भी किया। इंग्लैंड में हमारा लंदन में आने का मकसद ये है कि हम कुछ पाकिस्तान में हमने रिसेंटली 2 प्रोजेक्ट लॉन्च किए हैं। प्रोजेक्ट तो थोड़े पुराने हैं लेकिन हम उसको इंग्लैंड में इसलिए लेके आए हैं कि वो इस वक्त पब्लिक अवेयरनेस हो, ओवरसीज़ को हम यहाँ पे पाकिस्तान में अट्रैक्शन उनके लिए पैदा करना चाहते हैं कि वो अपनी इन्वेस्टमेंट बजाय किसी और जगह, जो आजकल हमने देखा है कि बहुत सारे पाकिस्तानी ओवरसीज़ की इन्वेस्टमेंट दुबई जा रही है, तो हम चाहते हैं कि हमारे अपने मुल्क में वो पैसा आए। तो उसके लिए कुछ सेलेंट फीचर है। हमारी एक हाउसिंग स्कीम है, करतबा हाउसिंग के नाम से है, वो रावलपिंडी में है, चक्री की इंटरचेंज के पास, वेरी नियर टू द इस्लामाबाद एयरपोर्ट। तो उसके कुछ सेलेंट फीचर्स मैं यहाँ आपको हाईलाइट करना चाहता हूँ। लाइक कि वहाँ पे हम 20% डाउन पेमेंट के ऊपर प्लॉट्स का पोजेसन दे रहे हैं, जिसमें 5 मरला है, 10 मरला है और 1 कनाल है। और ऑन ग्राउंड इस वक्त हमारी तकरीबन समझ लें कि मोर देन 50-60% डेवलपमेंट उसकी कंप्लीट हो चुकी है और इमीडिएट पोजेसन के लिए रेडी है। ये शायद इसके ऐसे सेलेंट फीचर हैं कि मेरे नज़दीक और कोई सोसाइटी या और कोई प्रोजेक्ट शायद यहाँ के इस तरह 20% डाउन पेमेंट पे पोजेसन ऑफ़र नहीं करता और आप कंस्ट्रक्शन भी स्टार्ट कर सकते हैं। उसके साथ जो कमर्शियल वाली ऑफ़र है, विदाउट एनी डाउन पेमेंट आप लोग उसको कंस्ट्रक्ट करने की कमिटमेंट के साथ हमसे उसका पोजेसन भी ले सकते हैं। कोई बंदा अगर वहाँ पे कोई कमर्शियल बिल्डिंग बनाना चाहता है छोटी, तो हम उसको पोजेसन फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे विद दिस कमिटमेंट कि वो विद इन 2 ईयर उसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट करेगा। और इसके अलावा जो हमारा एक और बहुत मेगा प्रोजेक्ट है लाहौर में, हम एक 36 स्टोरी बिल्डिंग दी मार्क टावर के नाम से लेके आए हैं। उसकी भी अल्हम्दुलिल्लाह ऑन ग्राउंड इस वक्त उसकी बड़ी कंस्ट्रक्शन दिन रात जारी है। हम पाइलिंग का काम कर चुके हैं, इस वक्त एक्सकवेशन उसकी जारी है और बड़ी ही वो एक प्रोमिनेंट लोकेशन पे है लाहौर की, जौहर टाउन में FTC है, फाइनेंशियल ट्रेड सेंटर। उसके अंदर शायद आप लोगों ने नाम भी सुना होगा, एम्पोरियम मॉल, उसके बिल्कुल एडजेसेंट ये हमारा प्रोजेक्ट है। और एनीबडी वांट टू विज़िट, जो उसको विज़िट भी करना चाहे तो वहाँ पे इस वक्त कंस्ट्रक्शन उसकी जारी है। वो बेसिकली वो प्रोजेक्ट का सेलेंट फीचर उसमें ये है कि वो STZA से अप्रूव्ड है, यानी कि स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन जो अथॉरिटी है उससे हमने उसकी अप्रूवल ली है। इट्स अ टैक्स फ्री जोन फॉर दोज़ कंपनीज़ और फॉर दोज़ एंटरप्रेन्योर्स जो अपना बिज़नेस वहाँ पे स्टार्ट करना चाहते हैं, तो उनको नेक्स्ट फॉर 10 ईयर तमाम किस्म के टैक्सेस में छूट होगी। जो भी ऑफिस वहाँ पे अपना लॉन्च करेगा, अपना बिज़नेस वहाँ स्टार्ट करेगा। आजकल आप जैसे देख रहे हो कि IT इज़ अ बूमिंग सेक्टर इन पाकिस्तान, और स्पेशली बहुत सारे हमारे यंग लड़के और लड़कियां, यंग ग्रेजुएट्स जो IT के सेक्टर में माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो उनके लिए ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म होगा। बहुत सारे ऐसे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं जिनके बच्चे बच्चियां IT में इस वक्त यहाँ पे अपनी तालीम हासिल कर रहे हैं। तो बेसिकली IT पाकिस्तान में वैसे ही बहुत एक इस वक्त बड़ी हॉट सब्जेक्ट बना हुआ, एक हॉट प्रोडक्ट है। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी उस बिल्डिंग में इन्वेस्ट करके आगे अपने बच्चों के लिए फ़ायदा उठा सकते हैं कि उनके बच्चे कोई एंटरप्रेन्योरशिप में जाते हैं, कोई स्टार्टअप्स करते हैं, IT के अंदर कोई भी काम करना चाहते हैं, तो उनके पास ऑलरेडी एक प्लेटफॉर्म होगा। और फिर उसको आप कल को अगर लेट्स सपोज कोई और भी ओवरसीज़ इन्वेस्टमेंट्स उसमें हम इसलिए चाहते हैं कि वो आए
کہ اس کو وہ کل کو اگر وہ بزنس نہیں کرنا چاہتا تو اس کو ایک اچھے رینٹل اپرچونٹی اس کو ملے گی، کیونکہ ایسی بلڈنگ ہر کوئی لینا چاہتا ہے، ایسا آفس ہر کوئی اسپیس رینٹ پہ لوگ لینا چاہتے ہیں جس پہ وہ یہ بتا سکیں کہ یار آپ یہاں بزنس کریں تو آپ کو کوئی ٹیکس نہیں ہوگا، تو وہاں پہ آپ ایک اچھی رینٹل انکم بھی وہاں سے جنریٹ کر سکتے ہیں، اس کو کل کو آپ سیل بھی کر سکتے ہیں۔ کرتبہ سٹی چونکہ راول پنڈی آر ڈی اے کے اندر آتا ہے تو اس کی جتنی بھی ریگولیٹری ہے وہ آر ڈی اے کے اندر ہے۔ جو لاہور والا ہے وہ ایس ٹی زیڈ اے سے اپرووڈ ہے، ایل ڈی اے سے بھی اپرووڈ بلڈنگ ہے، اور اس کی جتنے بھی ہیں این او سی وہ سارے اپرووڈ ہو چکے ہیں۔ آج کی محفل میں یہاں پر جتنے صوفی بھائی بھی ہیں ان سب کے لیے 5 مرلے کا میں اعلان کرتا ہوں، اور ان کو انشاءاللہ ود ان 8 days پوزیشن کا لیٹر مل جائے گا۔ 2 month کے اندر جو ہے نا یہ انشاءاللہ ایک ہمارا برمنگھم میں آفس آئے گا اور مانچسٹر میں اور لندن میں، اور سب سے پہلے جو ہم اوورسیز پاکستان ہوں گے ان کو یہاں کے رول کے مطابق ان کو ہم سیکیورٹی دیں گے بیہاف آف آور جو پاکستان کی ہماری کمپنیز ہیں ان کو یہاں پہ ہم ان کو پراپر جو ہے نا رول اینڈ ریگولیشن کے مطابق ان کو سیکیورٹی دیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے پہلے بھی یہاں بہت ساری کمپنی جو ہیں وہ آتی ہیں لیکن ان کو سیکیورٹی جو ہے نا وہ اوورسیز کو سیکیورٹی نہیں ملتی، لیکن ہمارا جو ہے وہ پلیٹ فارم تھوڑا سا اس سے مختلف ہوگا۔ سب سے پہلے ہمارے اوورسیز کی سیکیورٹی ہوگی، ان کی پیمنٹ کی ہوگی، اور انشاءاللہ اس کے بعد جو ہے ان کو ہم کیری آن آگے فردر پاکستان میں لے کے جائیں گے۔ جو برمنگھم کے اندر ایک عظیم الشان ایک پروگرام ہوا وہ اوورسیز پاکستانیوں کی جو قربانیاں تھیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے وہاں کے جو یہاں کے جو ہیڈ تھے ہمارے جو کرتبہ سٹی کے اور جو آئی ٹی کا ٹاور بنا ان کے عابد صاحب نے اعلان بھی کیا یہاں کے صحافیوں کے لیے 5 مرلے کا پلاٹ فری دیا ہے، اس کو میں بڑے خوش لائق سمجھتا بھی ہوں اور ان کو مبارکباد بھی دیتا ہوں۔ یقیناً یہ ان کی قربانیوں کو سراہا گیا کہ جو آج تک وہ دیتے آ رہے ہیں، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ ان کا یہ دونوں پروجیکٹ اس کا ریکارڈ قائم کرے، اور اس کے بعد انشاءاللہ مزید جو پروجیکٹ آئیں گے اس کے اندر انشاءاللہ اوورسیز پاکستان کو بہت ساری خوشی ہوگی۔ جی ہاں، تو سب سے پہلے تو جو ہمارے مہمان پاکستان سے آئے ہوئے ہیں ان کی پوری ٹیم عابد بھائی اور لیاقت کے ساتھ جو بھی دوست آئے ہوئے ہیں جو ان کی مینجمنٹ ٹیم ہے پاکستان سے، میں سب کا فرداً شکر گزار ہوں کہ آج آپ برمنگھم میں یہاں تشریف فرمائیں۔ جو آپ کا پروجیکٹ ہے کتبہ پروجیکٹ کے حوالے سے جو اسلام آباد میں ہے، تو یہ لوگ آپ آج بھی ہماری جو رپورٹ دیکھیں گے اور آنے والے وقت میں بھی دیکھیں گے انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے ایک بہت جو فیسیلیٹیٹڈ ڈیولپمنٹ ہے وہ آپ کو انشاءاللہ پاکستان کے اندر آپ لوگ ضرور اس میں حصہ بھی لیں اور اس کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ان سے ضرور رابطہ کریں۔ لیکن جو دوسری بات جو میں سب سے ضروری سمجھتا ہوں وہ STZA کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں، جو ایک ٹیکنالوجی ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر پہلی بار ایسے ہوا، اسپیشل ٹیکنالوجی زون اتھارٹی کے حوالے سے میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ یہ پاکستان گورنمنٹ کے ساتھ کولیشن تھا جو انہوں نے قائم کیا ہوا ہے، اور یہاں سب سے بڑی بات وہ ہے کہ اگر وہاں پہ آپ انویسٹ کریں گے تو ایک پھینی آپ کو وہاں ٹیکس کے حوالے سے نہیں دینے پڑے گی۔ تو اگر جو لوگ UK کے اندر یا UK سے بعد بلکہ جو فارن انویسٹرز ہیں، اگر پاکستان کے اندر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ٹیکنیکل پہ بات کریں یا ٹیکنیکل فیسلٹیز آپ کو وہاں ملیں ٹاپ کلاس کی میں بات کر رہا ہوں، تو آپ پھر ایسے کریں کہ اس سینٹر میں آپ اپنا جو بھی ایک اپارٹمنٹ ہے یا ان کا جو ایک یونٹ ہے وہاں پہ آفس لیں، اور آفس لینے کے بعد پہلے 10 سال کے لیے آپ کے لیے بالکل ٹیکس فری ہوگا۔ جو آپ کی سیلز ریونیو ہوگی، جو آپ کی پروفٹس ہوگی، وہ ایبسلیوٹلی ٹیکس فری، یو ڈونٹ ہیو ٹو پے سنگل پینی۔ اور اگر خدا کا خواستہ آپ سمجھیں کہ 10 سال آپ نے ان کے ساتھ اگریمنٹ کر لیا اور 2-4 سال کے بعد آپ سمجھیں کہ آپ کی بزنس کامیاب نہ ہوگی، تو پھر آپ نے ایسے کرنا کہ اس کو آپ لیز سولڈ پر آگے اس کو ٹرانسفر بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی نہیں تو پھر آپ ایسے کرتے ہیں اس کو سب لیٹ بھی کر سکتے ہیں، وہ آپ کے نام پر رہے گی لیکن آگے اس کو آپ سب لیٹ کر سکتے ہیں۔ اس سے بہتر اپرچونٹی آج نہیں۔ تو میں سب سے پہلے آخر میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں ہمارے CEO عابد صاحب کو کہ جنہوں نے آج لیاقت صاحب، عابد بھائی اور ہمارے UK کے یاسر بھائی جنہوں نے آج یہ اعلان کیا ہے پوری ہماری ٹیم کے لیے جو صحافی یہاں آج کور کر رہے ہیں، جس میں میرے ساتھ آصف مغل صاحب یا برادری مغل صاحب یہاں پہ ہیں، اسی طرح راجہ ناصر صاحب ہیں، عرفان طاہر صاحب ہیں اور عابد کاظمی صاحب ہیں، اور میں شہزاد اقبال۔ آج انہوں نے پانچوں سے یہ وعدہ کیا اور پہلی بار زندگی میں یہ میرے ساتھ اگری کریں گے صحافی کہ پہلی بار زندگی میں کسی ڈیولپمنٹ نے یا کسی اتھارٹی نے کہا کہ ہم 5 منڈلے اپنی طرف سے ان 5 صحافیوں کو ہم
फ्री ऑफ चार्ज आपको नोटिस आ जाएंगे अगले 7 और 10 दिन के अंदर अंदर आपको इस डेवलपमेंट के नोटिस आ जाएंगे। तो मैं अपनी तरफ से, अपनी पूरी टीम की तरफ से, साफ़ियों की तरफ से आपका सर दोबारा शुक्रगुजार हूँ। और इंशाल्लाह ये पहली बार हमें ये ऐसे खुश न्यूज़ मिला है। बड़ा अरसा हम यहाँ यूके में कवरेज करते हैं, मीडिया बहुत करती है, 25-30 साल से हम लोग रल मिल के काम करते हैं, लेकिन वादे तो बहुत हुए थे, लेकिन ये वादा अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह 7-10 दिन तक हमें वफा हो जाएगा। थैंक यू सर।